बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ट्रू स्टोरी के साथ हाज़िर खिदमत हैं। मैं हूं मोहम्मद मंसूर मुमताज़ और मेरे साथ हस्बे रिवायत इस प्रोग्राम में मौजूद हैं मोहम्मद शहजाद अमान। उनको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप शहजाद? जी अल्लाह का शुक्र। नाज़रीन, वालिदैन जो है अपनी औलाद के साथ बेपनाह मोहब्बत करते हैं और ये अल्लाह ताला की तरफ से औलाद के लिए एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है कि वालिदैन उनके साथ ज़िंदगी का कोई भी ऐसा रिश्ता नहीं है जिसमें सिर्फ वालिदैन के अलावा उनके साथ कोई मोहब्बत करे और ये खालिसतन मोहब्बत होती है। वालिदैन भी अपनी औलाद की खातिर अपनी जान की कुर्बानी तक देकर अपनी औलाद की हर ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करते हैं। यही औलाद जब बड़ी हो जाती है तो फिर उनका अपनी मर्जी के साथ किसी न किसी जगह पे मुनासिब रिश्ता भी करने के ख्वाहिशमंद होते हैं। और इस बात के बरअक्स के बेटे की क्या ख्वाहिश है या बेटी की क्या ख्वाहिश है, यहाँ पर वो अपनी ही मर्जी को ज्यादा अहमियत देने की कोशिश करते हैं। अपनी ही मर्जी जब करते हैं तो उस वक्त क्या नताइज सामने आते हैं, आज के इस प्रोग्राम में हम आपको ये तमाम तर हालात जो हैं वो बताएंगे। बुरेवाला में भी एक ऐसा ही वाकया पेश आता है जिसमें लड़की जो है वो अपनी पसंद से शादी करना चाहती है, लेकिन ये अरमान उसके जो हैं वो पूरे नहीं होते। क्या होता है? जी बिल्कुल मंसूर, ये बुरेवाला का वाकया है। अक्सा नाम की लड़की जो कि नियाज की बेटी है, वो अपनी पसंद से शादी करना चाहती थी एक कामरान नामी लड़के के साथ, लेकिन उसके घर वाले नहीं मान रहे थे लड़की के कि वो कामरान के साथ उसकी शादी तय करें। इसी दौरान अक्सा एक दिन ऐसा होता है कि सारे सब घर वाले सोए होते हैं कि अक्सा घर से गायब हो जाती है। तो उसके बाद अक्सा के घर वाले मुख्तलिफ जगह पे तलाश करते हैं तो उनको उनकी बेटी नहीं मिलती। तो इसी दौरान अगले रोज ही एक उसी इलाके की एक खातून उनको बताती है कि आपकी लड़की जो है वो ये आपके जो करीबी जो कामरान रहता है उससे प्यार करती थी और वो उससे शादी करना चाहती थी और खदशा है कि वो कामरान के साथ चलेगी हो। तो इसी दौरान मंसूर ये होता है कि अक्सा का जो बाप है नियाज, वो पंचायती जो जैसा कि आप जानते हैं कि जो बाहर देहातों में पंचायत का एक माहौल है, आज भी वहाँ पंचायतें लगती हैं और उस पर फैसले किए जाते हैं। और वहाँ वो पंचायत में जाके बताता है कि मेरी बेटी जो अक्सा जो है वो गायब है और मुझे खदशा है कि मेरी बेटी जो है वो कामरान लेके भाग गया है। तो जब वो कामरान के घर वालों से रब्ता करते हैं तो वो कहते हैं जी हाँ जी, हमारे बेटे ने तो निकाह कर लिया आपकी बेटी के साथ। तो इसी दौरान मंसूर इनका वो पंचायत वहाँ जैसे इलाके में सब लोग इकट्ठे होते हैं, पंचायत का फैसला होता है कि आप दोनों फरीकैन को जो है उस पंचायत में बुलाया जाता है। जी बिल्कुल, दोनों जो घर है लड़की के घर वाले और लड़के भी दोनों को वहां बुलाया जाता है और वहां पंचायत ये फैसला करती है कि आप अक्सा को फिलहाल जो है उसके माँ बाप के हवाले कर दें और 5 दिन बाद जो है वो उसकी रुखसती करेंगे। अच्छा शहजाद, यहाँ पर ये कंफर्म करना चाहता हूँ कि नाज़रीन को बताना है आपने कि क्या इस बात की तस्दीक हो जाती है कि कामरान ने अक्सा के साथ निकाह कर लिया है और पंचायत वाले इस बात को तस्लीम कर लेते हैं? जी बिल्कुल मंसूर, निकाहनामा जो है वो कामरान दिखाता है, उसके घर वाले दिखाते हैं कि ये निकाहनामा है और निकाहनामा ओरिजिनल होता है और उन्होंने निकाह किया होता है। ठीक है। वो रिश्ते में उसकी बीवी ही, कामरान की बीवी ही होती है क्योंकि निकाह हो चुका होता है। तो इसी दौरान पंचायत ने ये फैसला किया कि आप क्यों ना रजामंदी के साथ, इज्जत के साथ अपनी बेटी को रुखसत कर दें। ठीक है, पंचायत ने फैसला किया और अक्सा के बाप ने भी इस फैसले को तस्लीम कर लिया। जी बिल्कुल, ठीक है। और ऐसे ही वो उसको अक्सा को भेज देते हैं, उसके माँ बाप के साथ भेज देते हैं और तकरीबन 4 दिन गुजरते हैं। तो 5वें दिन अक्सा को पता होता है कि मैं 5वें दिन जो है कि मैं अपने आज पिया देश में चली जाऊंगी, अपनी मोहब्बत जो थी उसकी कामरान उसके पास वो चली जाएंगी। जी पंचायती फैसले के मुताबिक। जी बिल्कुल मंसूर, वो यही 5वें दिन उसकी यही होता है कि 5वां दिन आ गया तो आज मैं अपने कामरान के पास जाऊंगी, जो कि उसका शोहर होता है, निकाह हुआ होता है उससे। तो 5वें दिन सुबह के टाइम अक्सा का वालिद जो जिसका नाम है नियाज, वो सुबह उठता है और सुबह सुबह ही अपनी बेटी अक्सा को अपने हाथों के साथ, जिस हाथों पे मेहंदी लगानी थी उसी अपने हाथों के साथ उसको
گلے پہ چھری پھیر کے اس کو خون کے ساتھ رنگ دیتا ہے. تو مطلب کہ اس نے کہا تھا کہ 5 دن بعد میں رخصت کروں گا اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے. لیکن کیا خبر تھی کہ یہ 5 دن کے بعد جو رخصت کرنے کا اس نے وعدہ کیا تھا, جی پنچایت کے فیصلے کو تسلیم کیا تھا, اس نے کامران کے گھر رخصت کرنے کے لیے یہ تسلیم نہیں کیا تھا, بلکہ اپنی بیٹی کو دنیا سے ہی رخصت کرنے کا اس نے فیصلہ کر لیا تھا اور سوچ لیا تھا, اور آج بھر اس نے اس پر عمل درآمد کر لیا. جی بالکل, نیاز نے اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کیا, اور جیسے ہی گھر والے وہاں شور مچتا ہے تو وہ دیکھتے ہیں کہ اقصیٰ جو ہے خون سے لت پت ہوتی ہے اور وہ جان کی بازی ہار چکی ہوتی ہے. تو اس جیسے اطلاع ملتی ہے, پولیس کو اطلاع دیتے ہیں, تو پولیس جو ہے وہ پوری اپنی انویسٹیگیشن کرتی ہے اور اس کے بعد نیاز کو گرفتار کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ منصور, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جہالت ہے, یہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, یہ بہت بڑی جہالت ہے. اگر آپ کی بیٹی نے نکاح کر لیا تھا اس سے تو آپ اس کو چھوڑ دیتے, لیکن آپ اس کو ایسے بے دردی کے ساتھ ذبح نہ کرتے. شہزاد اس نے کوئی غلط کام آپ تو کی کیا بات ٹھیک نہیں. ہے کہ بھی اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا, نکاح کیا, لیکن مرضی کے خلاف ہمارے والدین جو ہے, یہ تو ایک لڑکی کا واقعہ ہے. آپ یقین کریں گے کہ میں ایک ایسے نوجوان کو جانتا ہوں جو پروفیشن کے اعتبار سے جو ہے ڈاکٹر ہے, اور وہ اپنی خواہش کے مطابق ایک خاتون ٹیچر سے نکاح کرنا چاہتا ہے, لیکن اس کا باپ جو ہے اس نکاح پر راضی نہیں ہے. لیکن میں داد دوں گا اس نوجوان کو, پڑھے لکھے کو, کہ ڈاکٹر ہونے کے باوجود وہ اپنے باپ کی نافرمانی نہیں کر رہا, اور باپ کے کہنے کے باپ کو کوشش کر رہا ہے کہ باپ کسی طریقے سے راضی ہو جائے. وہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں, آپ کی نظر میں ایک بچہ ہوں, آپ میرے باپ ہیں. اور وہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ یار میں جانتا ہوں کہ میں کس کے ساتھ اپنی زندگی جو ہے وہ اچھے طریقے کے ساتھ گزار سکتا ہوں, لیکن اس کے باوجود جو ہے آج تک وہ اپنے باپ کو اپنی خواہش کے مطابق نکاح کرنے کے لیے رضامند نہیں کر سکا. اور دوسری طرف جب ہم باپ سے بات کرتے ہیں تو باپ بھی کہتا ہے کہ وہ ان میں یہ خامیاں ہیں, یہ عیب ہیں, یہ برائیاں ہیں, اس وجہ سے میں کم از کم اپنے بیٹے کو اس جگہ پہ نکاح کی اجازت نہیں دوں گا. عجیب والدین کی محبت ہے جو بچپن میں جوانی تک جو ہے اپنا سب کچھ لٹا دیتے ہیں اپنی اولاد کی خاطر, لیکن جس وقت نکاح کا وقت آتا ہے تو اس وقت وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی کے ساتھ, اپنی مرضی کے ساتھ اپنی اولاد کی جو ہے وہ شادی کسی جگہ پر طے کریں. جب اس طرح والدین اپنی مرضی مسلط کرتے ہیں تو پھر اس طرح کے فیصلے جو ہیں ہوتے ہیں, اور معاشرے میں اس طرح کے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں. شہزاد, آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ بھی ان سے پوچھنا بھی چاہیے ماں باپ کو, کہ جنہوں نے اپنی زندگی گزارنی ہے تو ان سے بھی پوچھا جائے کہ بھی ان کی رضا کیا ہے؟ جی بالکل منصور, یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ پوچھنا چاہیے, بچی سے بھی پوچھنا چاہیے, بچے سے بھی پوچھنا چاہیے ان کی رضا مندی جو ہے, کیونکہ انہوں نے زندگی گزارنی ہے. تو دیکھیں, یہ جو ماں باپ جو یہ غلط فیصلے سے مراد کہ جب وہ ایک بچی کہہ رہی ہے کہ میں نے اس سے شادی کرنی ہے, اگر یہ بچہ کہہ رہا ہے میں نے اس سے شادی کرنی ہے, تو اس کو بڑے اچھے طریقے سے مینج کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے. اگر وہ مناسب ہے تو اس کو اچھے طریقے کے ساتھ مینج کریں, نہ کہ ان کو تشدد کریں ان کے اوپر, یا ایسے بے دردی کے ساتھ قتل کر دیں. آئے روز آپ دیکھتے ہیں کورٹ میں, فیملیز کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں آئے روز یہ واقعات ہوتے ہیں. وہاں لڑکی کے بھی خلا اور طلاق کے واقعات بہت زیادہ اس وقت جو ہے نا وہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ بھی جب آپ اپنی مرضی مسلط کریں گے اپنی اولاد پر, تو پھر اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ روز بروز بڑھتے رہیں گے. کسی جگہ پہ طلاق یا پھر خلا کے لیے لوگ کوشش کرتے رہیں گے, یا دوسری جانب اسی طرح جو ہے اولاد کو خون کے ساتھ جو ہے رخصت کر دیں گے اس دنیا سے ہی. دوسری طرف پھر اسی طرح ارمانوں کا خون کرتے رہیں گے. امید کی جا سکتی ہے کہ یہ پروگرام جو ہے ان ماں باپ کے لیے بھی ایک میسج ہوگا کہ جو اپنی مرضی جو ہے وہ اپنی اولاد پر مسلط کر کے ان کی مرضی کے خلاف ان کا نکاح کرنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنے میزبان محمد منصور ممتاز, شہزاد اوان اور ٹرو سٹوری کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. نئی کہانی کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, اسلام زندہ باد, ختم نبوت زندہ باد.